अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद उसामा चौधरी। आप देख रहे हैं टाइम्स न्यूज़ उर्दू। आज हम आपको मिलवाएंगे 3 चूज़ों से कारोबार शुरू करने वाले मोहम्मद इस्माइल से, जिसने घर की छत से कारोबार शुरू किया और आज 3 चिड़िया घरों और एक जू डेवलपमेंट कंपनी का मालिक है। सालाना 3 करोड़ टैक्स अदा करता है। मोहम्मद इस्माइल ने यह सफ़र कैसे शुरू किया और कारोबार में हैरत अंगेज़ कामयाबी कैसे हासिल की, उसी से जानिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपने मौका दिया। स्टोरी वैसे इतनी छोटी तो नहीं है, लंबी चौड़ी स्टोरी है ये, बट ये था कि स्टार्ट मैंने ये किया था 3 चिक्स के साथ। मुझे बचपन से शौक़ था बर्ड्स और एनिमल्स रखने का, बट एनिमल्स तो नहीं रख सकता था। तो उस वक्त मैंने पहले छोटे चिक्स जैसे आम नॉर्मली गलियों में मिलते हैं, वो 3-4 रुपये के, वो रखता था, उनको बड़ा करता था। फिर मुझे किसी ने बताया कि इसमें इम्पोर्टेड भी आते हैं, तो मैंने फिर 3 चूज़े लिए। वो बाहर की एक नस्ल थी, अराउंड 1000 रुपये के थे। तो जिससे मैंने लिए तो उसके पास और भी काफ़ी पड़े थे। तो उसने मुझे बताया कि मैंने खाली 1 मेल और 2 फीमेल से इतने चिक्स बनाए हैं। तो मैंने जब कैलकुलेशन की, मैंने कहा यार ये तो अच्छा है, इस पे काम किया जा सकता है। तो मैंने फिर वो चिक्स बड़े किए और उनके मज़ीद बच्चे निकलवाए, फिर नस्लें मैंने और बढ़ाई। ठीक है, तो आहिस्ता आहिस्ता करते करते अपने आप को इम्प्रूव करता गया। सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये होती है लाइफ में, अगर आपने आगे बढ़ना है, आपने अपने आप को इम्प्रूव करना है, उसे एक जगह पे रुकना नहीं है। तो मैं ब्रीड्स इम्प्रूव करता गया, बड़े मसले मसाइल, बड़ी चीज़ें आती गई, बट एक ही मेरा शुरू से एक बचपन से आदत कह लें या गॉड गिफ्टेड कह लें कि मैंने हमेशा इम्प्रूवमेंट की तरफ तवज्जो दी है। तो वो फिर सिलसिला चलते 10 साल में इधर पहुंच गया कि अब 3 चीज़ों वाली स्टोरी शुरू होती है और अब चिड़िया घरों तक स्टोरी आ गई है। और अल्हम्दुलिल्लाह जो भी किया, अपने माइंड में ये बड़ा क्लियर रखा था कि जो भी करना है लीगल करना है, कोई शॉर्टकट नहीं, कोई इल्लीगल, कोई ऐसी चीज़ को नहीं टच करना कि जो बाद में मुझे इशू बने। तो बस अभी आपके सामने। अच्छा, इसमें इस 10 इयर्स की जर्नी में क्या क्या हर्डल्स फेस करना पड़ी आपको? ऑब्वियसली मुश्किलात आई होंगी, तो कभी ऐसा हुआ कि आपने कहा हो कि मैं ये काम छोड़ देता हूँ, डिसहार्ट हो गए, मोटिवेशन हुई, कोई कुछ ऐसा टर्न आपकी लाइफ में आया हो? अच्छा, मेरा तो इस अक्सर लोग बातें खुद से बनाते हैं, मेरा तो इतना आसान है। मेरा जो फेसबुक का आईडी है एम इस्माइल ख़ान के नाम से है, उसमें तो मेरी सारी जर्नी लोग देख भी सकते हैं। 2009 से 2010 से मैं पहले उसमें ऐड लगाता था मुर्गियों के, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो पैरट्स में, फिर एनिमल्स में। इसमें ऐसी एक पोजीशन आई थी 2016 में अप्रैल में कि मैं फाइनेंशली, मेंटली, मॉरली, हर लिहाज से मैं इतना एक क्या लेके डाउन हो गया था कि मैंने अपने फेसबुक पे पोस्ट लगाई थी, अभी भी लगी हुई है, गुड बाय बर्ड्स। ठीक है, जिसको मैं पैशन समझता था, जिसमें मैं लोगों को बड़ी बड़ी बातें करता था कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा। तो मुझे एक दिन आया कि मुझे पोस्ट लगानी पड़ी कि बस ये दैट्स द एंड। बट वो 4 दिन मेरी लाइफ के बड़े डिफ़िकल्ट थे। मुझे बड़े लोगों से फिर कॉल्स भी आई, दोस्तों से, रिलेटिव्स, घर वाले, कि तुम तो बड़ी बातें करते थे। कुछ जो अच्छे दोस्त थे उन्होंने बकअप भी किया कि यार नहीं, क्या हो गया। मैंने अपने आप को दोबारा मेंटली यूनाइट किया और ठीक 4 दिन बाद मैंने पोस्ट अपने फेसबुक पे लगाई कि आई विल बी बैक विद अ बैंग, वेट एंड वॉच। उसके ये सिर्फ पोस्ट नहीं थी, इसके पीछे फिर मेरी एक एफ़र्ट थी। फिर मैंने दोबारा से काम शुरू किया खामोशी से, और जो मेरी गलतियां थी उनको मैंने फोकस किया और उन गलतियों पे काबू पाया और अल्लाह ताला ने हिम्मत दी। और फिर उसके बाद आप कह लें कि पीछे मुड़ के नहीं देखा। और विद इन 3 इयर्स अल्हम्दुलिल्लाह, फ्रॉम ज़ीरो भी नहीं कह सकते, फ्रॉम माइनस, मैं माइनस में चला गया था, उसमें अपने आप को इस तरह दोबारा उठाया कि अब कंपनी है और मेरे मल्टीपल और भी काम है, कंस्ट्रक्शन के मल्टीपल काम। सब स्टोरी उसकी वही मुर्गियों वाली है कि वहीं से स्टार्ट था। तो जो उसमें मेरी मिस्टेक्स थी 2-3, मैं इसलिए बताना चाहूँगा ताकि
باقی لوگ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. ٹھیک ہے, ایک چیز ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ لائف میں آپ جتنی مرضی محنت کر لیں, جتنی مرضی ایفرٹ کر لیں, ٹھیک ہے, جو بھی کر لیں, ان دا اینڈ ہونا وہی ہوتا ہے جو اللہ نے چاہا ہوتا ہے. اگر آپ یہ سوچ کے صرف محنت کریں نا کہ میں محنت کر رہا ہوں اور میں بہت زیادہ محنت کر رہا ہوں, مجھے اس کا رزلٹ ملنا ہی چاہیے, تو آپ کو رزلٹ نہیں ملے گا. آپ محنت کریں, بہت محنت کریں اور اللہ پہ چھوڑ دیں, اور اللہ سے یہی دعا کریں کہ اے اللہ جو تجھے نظر آ رہا ہے جو بہتر ہے وہ کر, میں نفع نقصان ہر چیز پہ خوش ہوں. تو جب میرا مائنڈ سیٹ یہ بنا کہ مجھے نفع ہوا, مجھے نقصان ہوا, ایوری ٹائپ آف رزلٹ از ایکسیپٹیبل ٹو می, تو وہ پھر میں بڑا مینٹلی ریلیکس ہو گیا. پھر میں نے بس ایک چیز سیکھ لی, میں نے محنت کرنی ہے. رزلٹ مجھے اس کے بعد بھی ناکامیاں ملی, بٹ میں نے ٹینشن ہی نہیں لی, میں نے کہا میرے حق میں یہی بہتر ہے. تو وہ اللہ تعالیٰ نے بس اس کو پھر میں مینٹلی جب سکون ہو گیا تو پھر کامیابی بھی دینا شروع کر دی اللہ تعالیٰ. اچھا, لاسٹ میں یہ ہے کہ آپ اگر کوئی بھی پرسن برڈز کو رکھنا چاہتا ہے گھر میں ڈفرینٹ طرح کے, تو اس میں ایک شارٹ سی آپ انسٹرکشنز بتا دیں کیسے وہ گھر میں رکھے یا فارم بناتا ہے, تو اپنا ایکسپیرینس جو ہے وہ آپ ہمارے سے شیئر کر دیں. دیکھیں جی, میں کیونکہ آج کل ڈیو ٹو کرونا فائنینشلی بڑے بڑے بزنس بند ہو گئے ہیں, بڑی بڑی انڈسٹریز بند ہو گئی ہیں, اور جاب لیس ہو گئے ہیں لوگ. میں ایک سب یہ ٹین ایجرز کو بھی کہوں گا اور ایون کہ جاب والے لوگوں کو بھی کہوں گا کہ یہ ایسی ایک فیلڈ ہے جس کو ایکزاٹک برڈس اینڈ اینیملس کو رکھنا. یہ آپ کے پاس آپ کی جیب میں 10,000 ہے نا, تو آپ اس کو اپنے گھر کی چھت سے شروع کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کا سب سے بیسٹ طریقہ میں سٹارٹرز کو کہوں گا, سب سے بیسٹ یہ ہے کہ آپ نے جو کسی بھی فیلڈ کو چوز کرنا ہے, وہ پجن کی ہے, وہ پولٹری کی ہے, وہ پیرٹس میں, آپ سب سے اس میں جو چیپ برڈز ہیں, ٹھیک ہے, ان کو رکھنا شروع کریں, اور بہت کم بجٹ میں. اور آج کل تو یوٹیوب کا دور ہے, فیس بک کا دور ہے, آپ کو ملٹیپل گائیڈ لائن مل جاتی ہیں. اور میں اپنی طرف سے ایک آفر دینا چاہتا ہوں ان لوگوں کو کہ جو سٹارٹرز ہیں, ٹھیک, کیونکہ میں خود اسکریچ سے اوپر آئی ہوں, میں نے جو ہرڈلز جو چیزیں فیس کی ہیں, لوگ اکثر ایکسپیرینس نہیں شیئر کرتے یا اپنی ایکسپرٹیز نہیں سکھانا چاہتے. تو جتنے بھی کوئی بھی اس کو سٹارٹنگ کرنا چاہتا ہے, میرے کمپنی کے پلیٹ فارم سے اس کو فری آف کاسٹ, فری آف اینی تھنگ گائیڈ لائن پراپر پرووائڈ کی جائے گی کہ آپ اس وقت یہ رکھیں, آپ یہ کیج رکھیں, ایسے برڈ کو رکھیں, جو بھی اس کی ایک ہے, تو ہم ان کو پرووائڈ کریں گے. بٹ بیسک, اور اگر ٹو دا پوائنٹ میں کہوں نا کہ کیا آپ گائیڈ کرتے ہیں, تو ٹو دا پوائنٹ بات یہ, جو بھی شروع کرنا ہے آپ نے انتہائی لمیٹڈ پیسوں سے شروع کرنا ہے, کیونکہ ذرا ڈیفیکلٹ فیلڈ ہے. اور کوشش کریں کہ جو نیٹ سے آپ کو کوئی نہ کوئی ایسا لنک مل جائے گا, گائیڈ لائن مل جائے گی, اس کو فالو کریں, اور انشاءاللہ آپ اور امپروو کرنے کی کوشش کریں. بٹ اسٹارٹ فرام بہت لمیٹڈ پیسوں پہ. اگر آپ کے پاس 1 لاکھ روپے ہے نا ٹوٹل, تو آپ 10-20 ہزار سے اسٹارٹ کریں. ٹھیک ہے, وہ 1-2 مہینے 3 مہینے 4 مہینوں میں آپ کو سمجھ آ جائے گی, پھر آپ فردر پیسے ڈالیں. کبھی بھی اس فیلڈ میں آپ نے اپنا فل اماؤنٹ نہیں ڈالنی. اب کسی کے پاس 50 لاکھ ہے تو 50 اس میں مت ڈالیں. سٹارٹر کو میں یہ کہوں گا کہ اپنی سیونگ کا 10% 15% سے سٹارٹ کریں.